हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए एक नई स्टोरी लेकर आई हूँ, आखिरी बस का मुसाफिर। वो आदमी जो कभी नहीं उतरा। अक्टूबर की एक सर्द रात थी। लाहौर से मुजफ्फरगढ़ जाने वाली आखिरी बस रात तकरीबन 11 बजे रवाना हुई। बस में सिर्फ 12 मुसाफिर थे। उनमें एक 32 साला शख्स साजिद भी मौजूद था, जो एक निजी कंपनी में मुलाजिम था। उसने दफ्तर में ओवर टाइम किया था, इसलिए यही आखिरी बस मिली। बारिश मुसलसल हो रही थी और सड़क तकरीबन सुनसान थी। बस के अंदर मध्यम पीली रोशनी जल रही थी। ज़्यादातर मुसाफिर सो चुके थे। साजिद खिड़की से बाहर अंधेरे में बारिश को देख रहा था कि अचानक बस एक छोटे से स्टॉप पर रुकी। ड्राइवर ने दरवाज़ा खोला। एक लंबा आदमी आहिस्ता आहिस्ता बस में चढ़ा। उसने सियाह शलवार कमीज़ पहन रखी थी, सर पर भीगा हुआ रुमाल था और हाथ में एक पुराना चमड़े का बैग था। उसने किसी की तरफ नहीं देखा, ना ही कंडक्टर से कोई बात की। खामोशी से बस की आखिरी सीट पर जाकर बैठ गया। कंडक्टर किराया लेने गया तो चंद लम्हों बाद वापस आया, मगर उसका चेहरा जर्द पड़ चुका था। साजिद ने पूछा, क्या हुआ? कंडक्टर ने धीमी आवाज़ में कहा, वो कहता है मंजिल पर जाकर किराया दूंगा। ये अजीब बात थी, मगर कंडक्टर खामोश हो गया। बस दोबारा चल पड़ी। तकरीबन आधे घंटे बाद साजिद को एहसास हुआ कि पूरी बस में एक अजीब सी ठंड फैली हुई है। उसने पीछे मुड़कर देखा। वो आदमी इस तरह बैठा था, मगर उसकी नज़र सीधी साजिद पर जमी हुई थी। साजिद ने फ़ौरन अपना चेहरा दूसरी तरफ कर लिया। 5 मिनट बाद जब उसने दोबारा पीछे देखा, वो आदमी अपनी जगह पर नहीं था, लेकिन बस रुकी भी नहीं। साजिद घबराकर दोबारा बस की आखिरी सीट की तरफ देखता है। वो सीट वाकई खाली थी। उसने जल्दी से पूरी बस पर नज़र दौड़ाई। कुल 12 मुसाफिर थे, मगर अभी सिर्फ 11 नज़र आ रहे थे। वो परेशान आदमी कहीं नज़र नहीं आ रहा था। हैरत की बात यह थी कि बस एक लम्हे के लिए भी नहीं रुकी थी, ना ही दरवाज़ा खुला। साजिद अपनी जगह से उठा और आहिस्ता आहिस्ता पीछे गया। आखिरी सीट तक पहुंचकर उसने देखा कि सीट गीली थी, जैसे कोई अभी भी बारिश में भीग कर वहाँ बैठा हो, मगर बाकी तमाम सीटें खुशक थीं। उसने हाथ लगाया तो एक अजीब सी ठंड सी उसकी उंगलियों में उतर गई। ऐसा लगा जैसे बर्फ़ को छू लिया हो। इतने में कंडक्टर भी वहाँ आ गया। क्या हुआ? उसने पूछा। साजिद ने खाली सीट की तरफ इशारा किया। वो आदमी कहाँ गया? कंडक्टर ने चंद लम्हों खामोश रहकर जवाब दिया, मैं भी यही सोच रहा हूँ। इसी दौरान बस एक छोटे से पुलिस चेक पोस्ट पर रुकी। 2 पुलिस एहलकार मामूल की चेकिंग के लिए बस में दाखिल हुए। एक एहलकार ने मुसाफिर पर नज़र डाली, फिर अचानक उसकी निगाह आखिरी सीट पर जा ठहरी। ये सीट गीली क्यों है? कंडक्टर ने पूरी बात बताई। पुलिस वाले एक दूसरे को देखने लगे। उनमें से उमर रसीदा एहलकार ने आहिस्ता आवाज़ में कहा, पिछले 10 साल से इस रोड पर कुछ ड्राइवर यही बात बताते हैं। बारिश वाली रात में एक आदमी आखिरी बस में सवार होता है, लेकिन अपनी मंजिल तक कभी नहीं पहुंच पाता। ये सुनकर बस में मुकम्मल खामोशी छा गई। साजिद माथे पर पसीना आ गया, हालांकि मौसम बहुत ठंडा था। पुलिस ने बस को जाने दिया, मगर रवानगी से पहले वो बुजुर्ग एहलकार सिर्फ एक बात कहकर हटा, अगर दोबारा वो आदमी नजर आए तो उससे बात मत करना। बस दोबारा अंधेरे में चल पड़ी। तकरीबन 15 मिनट बाद साजिद ने बेख्तियार खिड़की के शीशे से परछाई देखी, लेकिन उसके पीछे शीशे के अक्स में वही सियाह कपड़ों वाला आदमी खामोशी से खड़ा था। साजिद ने घबराकर फ़ौरन पीछे मुड़कर देखा। पीछे कोई नहीं था।
اس نے دوبارہ شیشے میں دیکھا۔ اس بار وہ آدمی آہستہ سے مسکرا رہا تھا۔ ساجد کا دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا کہ اسے اپنی ہی سانس کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ اس نے دوبارہ کھڑکی کے شیشے میں دیکھا۔ وہ آدمی غائب ہو چکا تھا۔ شاید مجھے وہم ہوا ہے، اس نے خود کو تسلی دی، مگر اسی لمحے بس میں پچھلے حصے سے کسی کے قدموں کی آواز سنائی دی۔ پوری بس میں خاموشی تھی۔ زیادہ تر مسافر سو چکے تھے۔ صرف انجن کی گرج اور بارش کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ کنڈکٹر آہستہ آہستہ پیچھے کی طرف بڑھا۔ کون ہے وہاں؟ کوئی جواب نہیں آیا۔ اس نے موبائل کی ٹارچ جلائی۔ آخری سیٹ خالی تھی، لیکن فرش پر پانی کے تازہ نشان بنے ہوئے تھے، جیسے کوئی بھیگے ہوئے پاؤں کے ساتھ ابھی ابھی وہاں سے گزرا ہو۔ وہ نشان آہستہ آہستہ بس کے درمیان تک آئے اور پھر اچانک ختم ہو گئے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ شخص ہوا میں غائب ہو گیا۔ کنڈکٹر کے چہرے کا رنگ اڑا ہوا تھا۔ وہ خاموشی سے واپس آ کر اپنی سیٹ پر بیٹھ گیا، مگر اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد بس ایک چھوٹے سے ہوٹل پر رکی، جہاں ڈرائیور ہمیشہ چائے پینے کے لیے چند منٹ رکتا تھا۔ تمام مسافر نیچے اترنے لگے۔ ساجد بھی نیچے آیا۔ اس دوران اس کی نظر بس کی کھڑکی پر پڑی۔ اندر آخری سیٹ پر وہی سیاہ کپڑے والا آدمی دوبارہ بیٹھا ہوا نظر آیا۔ اس کا سر جھکا ہوا تھا۔ ساجد نے زور سے کنڈکٹر کو آواز دی۔ وہ اندر بیٹھا کنڈکٹر اور ڈرائیور دونوں فوراً بس میں چڑھے، مگر اندر جا کر دیکھا تو آخری سیٹ پھر خالی تھی۔ کنڈکٹر نے آہستہ سے کہا، میں نے تمہاری بات پہ یقین نہیں کیا تھا، لیکن اب لگتا ہے تم سچ کہہ رہے ہو۔ اس وقت ہوٹل کا بوڑھا مالک ان کے قریب آیا۔ اس نے بس کی طرف دیکھا، پھر ایک لمبی سانس لی۔ یہ وہی بس ہے نا جس کا حادثہ 12 سال پہلے اس سڑک پہ ہوا تھا؟ ڈرائیور چونک گیا۔ ہاں، لیکن تمہیں کیسے پتا؟ بوڑھے نے جواب دیا، اس حادثے میں ایک آدمی کی لاش کبھی نہیں ملی۔ لوگ کہتے ہیں وہ آج بھی ہر بارش والی رات آخری بس میں سوار ہوتا ہے اور اپنی منزل تلاش کرتا رہتا ہے۔ یہ سنتے ہی ساجد کے جسم میں سرد لہر دوڑ پڑی۔ سب لوگ جلدی جلدی واپس بس میں بیٹھ گئے۔ کنڈکٹر نے اس بار مسافر کی گنتی شروع کی۔ 1 2 3 4۔ وہ گنتی 11 12۔ پھر اس کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ اس نے کپکپاتی آواز میں کہا، نہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ڈرائیور نے پوچھا، یہ کیا ہوا؟ کنڈکٹر نے دھیرے سے جواب دیا، ہم 12 مسافر لے کر چلے تھے، لیکن اس وقت بس میں صرف 13 مسافر بیٹھے ہوئے ہیں۔ ساجد نے فوراً پیچھے دیکھا۔ آخری سیٹ پر وہی آدمی خاموشی سے پیچھے بیٹھا ہوا تھا، اور اس بار وہ آہستہ آہستہ اپنا چہرہ اوپر اٹھاتا ہے۔ تو کیسی لگی آپ لوگوں کو میری کہانی؟ تو آپ اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیے گا۔ ملتی ہیں اپنی نیکسٹ بلاگ میں۔ اللہ حافظ۔